अस्सलाम वालेकुम। मुझे डॉक्टर हारून कहते हैं। मैं एक फैमिली फिजिशियन हूँ और SIS से पिछले 30 साल से काम कर रहा हूँ। नाज़रीन, इंसानी जिस्म में यूँ तो बेशुमार दर्द होते हैं जो काबिल ज़िक्र है, मगर इसमें सबसे शदीद जो दर्द होता है वो शियाटिका का दर्द है। जी हाँ, ये शियाटिका इसको इसलिए कहते हैं कि ये शियाटिक नर्व की वजह से होता है, जो कि इंसान की रीढ़ की हड्डी के पिछले हिस्से पुले, रान और टांग से होती हुई इंसान के पाँव तक चली जाती है। जब ये नर्व मुतासिर होती है तो इसकी वजह से इंसानी टांग का पिछला हिस्सा, उसका बैरूनी हिस्सा और उसके पाँव तक का हिस्सा जो है वो सारा का सारा मुतासिर होता है और यहाँ पे चुभता हुआ दर्द भी होता है। इसके अलावा जलन भी होती है और बाज़ औक़ात टांग में कमज़ोरी, सनसनाहट और बेहिसी भी तारी हो जाती है और तकरीबन माजूरी की कैफियत तारी हो जाती है। एक दर्द और भी नाज़रीन होता है इंसान के कूल्हे में, जिसको हम पिरिफॉर्मिस सिंड्रोम कहते हैं। ये शियाटिका से काफ़ी मिलता जुलता होता है, मगर ये एक मसल होता है जिसको हम पिरिफॉर्मिस कहते हैं, उसके खिंचाव की वजह से होता है। नाज़रीन, अब ये दर्द होता क्यों है? ये इस वजह से होता है कि शियाटिक नर्व जो है वो 5 नसें होती हैं जो कि इंसान की रीढ़ की हड्डी से निकलती हैं, मुख्तलिफ सुराखों से, जो मोहरों के दरमियान जो सुराख होते हैं वहाँ से, और जो मोहरों के दरमियान जो डिस्कें होती हैं, इन डिस्कों की ख़राबी की वजह से या घिसने की वजह से जो दबाव पैदा होता है उसकी वजह से ये असाब जो हैं या ये नसें जो हैं ये सूज जाती हैं, वहाँ पे खिंचाव पैदा हो जाता है और उनके आसपास जो पट्टे होते हैं वो भी खिंच जाते हैं। उसकी वजह से इसके अंदर ख़राबी पैदा हो जाती है और दर्द शुरू हो जाता है। इसके अलावा एक और वजह जो है, जो मैंने पहले बताई है कि वो जो घिसने की वजह से होती है डिस्कों के, वो भी एक बहुत बड़ी वजह है। और तीसरी वजह ये है कि कुछ मिनरल्स और कुछ विटामिन जो हैं वो भी कम हो जाते हैं। अब हम इस तरफ आते हैं कि जो हमारी नर्व होती है, शियाटिक नर्व, उसमें ये ख़राबी पैदा किस तरीके से होती है। तो नाज़रीन, कुछ एंजाइम्स होते हैं, 2 तरह के एंजाइम्स होते हैं जिनकी कमी की वजह से ये होता है। इसमें से एक एंजाइम जो है वो हमारा जो असाबी निज़ाम है उसके अंदर जारी जो मेटाबॉलिज्म होता है, ख़ास तौर पे एनर्जी प्रोडक्शन या तवानाई की जो पैदावार है वो कम हो जाती है इस एंजाइम की कमी की वजह से। एक दूसरा एंजाइम होता है कि जो कोलेजन बनाता है, ये मोहरों के अंदर जो डिस्कें होती हैं उन डिस्कों का के 2 हिस्से होते हैं, दरमियान में जेली होती है और साइडों पे एक कुर्री की हड्डी होती है जो कि कोलेजन से बनती है। इस एंजाइम की कमी की वजह से कोलेजन नहीं बन पाता, जिसकी वजह से बहुत जल्दी डिस्कें ख़राब हो जाती हैं और उनके दबाव की वजह से शियाटिका का पेन शुरू हो जाता है। अब नाज़रीन, इन एंजाइम में कमी क्यों होती है? कमी इसलिए होती है कि ये एंजाइम तांबे को एक को फैक्टर के तौर पर या अपने मावन के तौर पर इस्तेमाल करते हैं, एक चाबी के तौर पर इस्तेमाल करते हैं। मतलब ये कि अगर तांबा नहीं होगा तो ये एंजाइम काम नहीं करेंगे। ये एंजाइम काम नहीं करेंगे तो जो असाबी निज़ाम है वो मुतासर होगा, उसके गिर्द जो माइलिन शीट होती है वो भी नहीं बन पाएगी प्रॉपर तरीके से। इसके अलावा जो नर्व ट्रांसमिशन होती है, यानी कि नसों के अंदर जो बरकी मगनतीसी मैदान होता है, ये उसके अंदर जो करंट चल रही होती है वो भी मुतासर होती है। एक तो ये वजह है। दूसरी ये है कि जो डिस्कें हैं उनके घिसने की वजह से दबाव पड़ता है, उसकी वजह से भी दर्द शुरू हो जाता है। अब नाज़रीन, तांबा जो है उसकी क्या खुसूसियात हैं? तांबा हड्डियों के लिए, कुर्री की हड्डी की सेहत के लिए, असाबी निज़ाम की सेहत के लिए बहुत ज़रूरी है। इसके अलावा जो आयरन का जो मेटाबॉलिज्म होता है, जो कि हमारी असाब के अंदर होता है, नर्व्स के अंदर होता है, उसके लिए भी ज़रूरी है। इसके साथ साथ ये कनेक्टिव टिश्यू जो जिस्म में होता है, यानी जितना भी कनेक्टिव टिश्यू है, हमारे अंदर जो मांसपेशियाँ होती हैं, यानी कि हमारे जो पट्टे और हड्डियाँ आपस में मिले हुए होते हैं, उनके दरमियान जो गोश्त होता है, जो कनेक्टिव टिश्यू कहते हैं, उसके बनाने के लिए भी ये बहुत ज़रूरी होता है। अब नाज़रीन, आप कदीम मिस्री तहज़ीब में चले जाएँ तो उस ज़माने में अगर देखें तो जो कदीम मिस्री होते थे वो तांबे के सिक्कों को इस्तेमाल करते थे दर्द को ख़त्म करने के लिए। इसके अलावा मुख्तलिफ़ कड़े इस्तेमाल होते थे, ज़ंजीरें इस्तेमाल होती थीं। शियाटिका जो है उसको रोकने के लिए कुछ ब्रेसेस बनाए जाते थे जिसको हिप थाई ब्रेस कहते हैं, जो कि कूल्हे और हमारा जो रान है उसके गिर्द एक प्लास्टर से चढ़ा दिया जाता था। अब तांबे की खुसूसियत ये है कि तांबे के अंदर बरकी ताकत होती है। ये बरकी ताकत जो होती है, हमारा जो असाब की जो बरकी ताकत होती है उसके ऊपर असरअंदाज होती है, जिसकी वजह से दर्द ख़त्म हो जाता है। नाज़रीन, यही नहीं बल्कि तांबे में और बहुत सी खुसूसियात हैं। ये हमारे दिमाग पे भी असरअंदाज होता है और वहाँ पे जो न्यूरोट्रांसमीटर्स बनते हैं, जिसमें ग्लाइसिन है, जिसमें गैबा है जो कि नींद के लिए ज़रूरी होता है, सेरोटोनिन है जो सुकून के लिए ज़रूरी होता है, और एंडोर्फिन्स हैं जो खुशी के न्यूरोट्रांसमीटर्स हमारे दिमाग में होते हैं। उन तमाम को बनाने के लिए तांबा बहुत लाजमी चीज़ है। नाज़रीन, यही नहीं बल्कि तांबा जो है वो, जैसे मैंने पहले बताया, कि हमारे दिमाग पर भी असरअंदाज होता है, इसलिए वो नींद के लिए भी ज़रूरी है। इसके अलावा वो मेलानिन पिगमेंट जो होता है, वो पिगमेंट जो हमारे बालों का रंग काला करता है, उसके लिए भी चाहिए। इसके अलावा खून के सुरख खुलियात जो हैं उनको बनाने के लिए भी इसकी ज़रूरत है। इसके अलावा हड्डियों के बनने के लिए भी चाहिए, और जो हमारे जिस्म में एंटीऑक्सीडेंट अमल चल रहा होता है, यानी ऑक्सीडेटिव स्ट्रेस होता है, उसके ख़ात्मे के लिए भी तांबे की ज़रूरत होती है। इसके अलावा बहुत ज़्यादा ताकत के इस्तेमाल के लिए, यानी कि हमारे पट्ठों की ताकत के लिए भी तांबे की ज़रूरत है। नाज़रीन, अब हमारे जिस्म में तांबे की कमी होती क्यों है?
جس کی وجہ سے سارے ہارمونز متاثر ہوتے ہیں اور اعصابی درد شروع ہو جاتا ہے۔ تو اس میں سخت ورزش جو ہے اگر ہم کرتے ہیں تو اس سے بھی چونکہ توانائی بہت استعمال ہوتی ہے تو تانبا جو ہے وہ کم ہو جاتا ہے۔ اس کے علاوہ سٹریس اگر ہوتا ہے یعنی کہ ٹینشن، اور اس سے یہ ہوتا ہے کہ جو کارٹیسول ہارمون ہے بڑھ جاتا ہے، اور کارٹیسول کو بنانے کے لیے تانبا چاہیے تو بھی تانبا کم ہو جاتا ہے۔ زیادہ دھوپ میں نکلنے سے چونکہ اس میں میلانن پگمنٹ بڑھ جاتا ہے اور میلانن پگمنٹ کے لیے تانبا چاہیے، اس سے بھی تانبا کم ہو جاتا ہے۔ وٹامن سی کے زیادہ استعمال سے، یا اسکاربک ایسڈ جس کو کہتے ہیں، اس کے زیادہ استعمال سے بھی تانبا کم ہو جاتا ہے۔ ڈسٹل واٹر جو ہوتا ہے اس کے استعمال سے بھی تانبا کم ہو جاتا ہے، اس لیے ڈسٹل واٹر میں تانبا ڈالنا چاہیے۔ پوٹاشیم کے زیادہ استعمال، زنک کے استعمال اور آئرن کے زیادہ استعمال سے بھی جسم میں تانبے کی کمی آ جاتی ہے۔ کافی، الکوہول، شراب اور جو مصنوعی میٹھا ہوتا ہے جس کو ہم ایسپارٹیم کہتے ہیں، اس کے استعمال سے بھی یہ کم ہو جاتا ہے۔ نیاسین کے استعمال سے بھی تانبے میں کمی آ جاتی ہے۔ تو اس بے شمار فیکٹرز ہوتے ہیں جس سے تانبے میں کمی آتی ہے، اور تانبے کی کمی کی وجہ سے مختلف انزائمز متاثر ہوتے ہیں، جیسے میں نے پہلے بتایا، جس کی وجہ سے اعصابی نظام بھی متاثر ہوتا ہے، کنیکٹو ٹیشو بھی متاثر ہوتا ہے، جس کی وجہ سے اعصابی نظام پہ دباؤ پڑتا ہے اور یوں دردیں شروع ہو جاتی ہیں۔ ناظرین، اسی طریقے سے کچھ وٹامنز ہوتے ہیں اور کچھ منرلز ہیں جس میں میگنیشیم ہے، جس میں B12 ہے، B1 ہے، B6 ہے، D3 ہے، زنک ہے، اومیگا 3 ہے۔ ان تمام کی کمی کی وجہ سے بھی اعصابی نظام میں مسائل پیدا ہوتے ہیں۔ ان منرلز اور وٹامنز کو فراہم کرنے سے بھی ان دردوں پہ قابو پایا جا سکتا ہے، اور ان کی کمی سے یہ درد ہوتا ہے۔ ناظرین، شیاٹیکا کو کنٹرول کرنے کے لیے ایک اور چیز جو بہت اہم ہے وہ استعمال کی جا سکتی ہے، اور اس کا نام ہلدی ہے۔ ناظرین، ہلدی بہت زیادہ اینٹی انفلیمیٹری ہوتی ہے، یعنی سوجن کو کم کر دیتی ہے اور پین کو رفع بھی کر دیتی ہے، لیکن اس کو استعمال کرنے کے لیے کالی مرچ کا استعمال بہت ضروری ہے۔ کالی مرچ کے استعمال کرنے سے ہلدی کا جو اثر ہے وہ 2000 گنا بڑھ جاتا ہے۔ ناظرین، ہلدی بالکل COX-2 انہیبیٹرز کی طرح کام کرتی ہے۔ COX-2 انہیبیٹرز خاص قسم کی گولیاں ہوتی ہیں جو کہ درد کو ختم کر دیتی ہیں۔ یہ بالکل نئی قسم کی گولیاں ہیں اور ان میں بے پناہ طاقت ہوتی ہے، اور ہلدی کی طاقت ان کے برابر ہوتی ہے۔ اس سے آپ اندازہ لگا سکتے ہیں کہ ہلدی شیاٹیکا کے خلاف یا کسی بھی اعصابی درد کے خلاف کتنی طاقتور چیز ہے۔ تو ناظرین، اب آگے جا کے میں آپ کو بتاؤں گا جو درد ہوتا ہے شیاٹیکا، اس پہ ہم کیسے قابو پا سکتے ہیں۔ تو اس کے لیے سب سے پہلے تو یہ ہے کہ جو مختلف وٹامنز اور منرلز میں نے بتائے ہیں ان کی کمی کو پورا کرنا ہے، لیکن میں نے آج آپ کو بڑی امپورٹنٹ چیز بتانی ہے، اور وہ یہ ہے کہ ہم 5 منٹ کے اندر اندر کس طریقے سے شیاٹک نرو کے جو پین ہوتا ہے، اس کو شیاٹیکا کہتے ہیں، اس کے اوپر قابو پا سکتا ہے۔ ناظرین، اب میں آپ کو بتاؤں گا کہ کس طرح صرف 5 منٹ میں آپ اپنے شیاٹک نرو کا جو درد ہے، اس کو شیاٹیکا کہتے ہیں، اس پہ قابو پا سکتے ہیں ان 4 ایکسرسائزز کی مدد سے، اور اس کے بعد وٹامنز اور منرل کو استعمال کرنے کی مدد سے۔ ناظرین، تو اس میں یہ کرنا ہے کہ جو سب سے پہلے ایکسرسائز ہے اس میں آپ اپنی متاثرہ ٹانگ کو گھما کے جو دوسری ٹانگ ہے اس کے گھٹنے کے اوپر ٹکا دیں گے، اور جو متاثرہ ٹانگ ہے اس کے گھٹنے کو اپنی طرف کھینچیں گے۔ 15 سیکنڈ تک آپ یہ کریں گے اور اس کو 5 سے 6 مرتبہ دہرائیں گے۔ اس کے بعد جو دوسری ایکسرسائز ہے اس میں آپ یہ کریں گے کہ اپنا پاؤں جو ہے اس کو باہر نکالیں گے اور اس کے پنجے کو اپنی طرف پش کریں گے، اور ساتھ ہی اپنی گردن کو پیچھے لے جائیں گے، اور جب آپ پنجے کو دور کریں گے تو گردن کو سیدھا کر دیں گے۔ یہ بھی آپ نے 5 سے 6 مرتبہ دہرانا ہے۔ اس میں ہر ایک جو ریپیٹیشن ہے وہ 15 سیکنڈ کی ہے۔ اس کے بعد جو تیسری ایکسرسائز ہے اس میں آپ نے دونوں بازوؤں کو اپنے پیچھے رکھ دینا ہے، اپنی ٹانگ کو بالکل لمبا کر دینا ہے، اور اپنے جو پاؤں ہے اس کو دیوار کے برابر کر دینا ہے، اور اس کے بعد آپ کی جو پیٹھ ہے اس کو سامنے کی طرف پش کرنا ہے اور اندر سانس لینا ہے۔ اس کے بعد آپ نے اپنی پیٹھ کو پیچھے لے کے جانا ہے، اس کا کر پیچھے کرنا ہے اور سانس باہر نکال دینا ہے۔ اس کو 5 سے 6 مرتبہ آپ نے دہرانا ہے۔ اور جو اسی ایکسرسائز ہے جو کہ آپ دیکھ رہے ہیں ویڈیو میں، اس میں آپ نے یہ کرنا ہے کہ آپ اپنے دونوں ہاتھ جو ہیں وہ آپ اپنی نیک یا گردن کے پیچھے رکھیں گے اور اپنی جو کونیاں ان کو باہر نکال دیں گے۔ اس کے بعد اسی طریقے سے اپنی ٹانگوں کو لمبا کریں گے اور اپنے پاؤں کو دیوار کے برابر کر دیں گے۔ اس کے بعد آپ اپنی گردن کو آگے کر کے دونوں کونیوں کو آپس میں ملائیں گے اور سانس کو باہر نکالیں گے۔ اس کے ساتھ ہی آپ اپنی گردن کو پیچھے کرتے ہوئے آہستہ آہستہ آپ اپنی کونیوں کو دور کریں گے اور اپنی جو پیٹھ ہے اس کو آگے کی طرف اس کا کرو لے کے جائیں گے۔ اس عمل کو آپ نے 10 سیکنڈ کرتے ہوئے 5 سے 6 مرتبہ دہرانا ہے۔ ناظرین، یہ چاروں ایکسرسائزز آپ نے صبح اور شام کرنی ہے، اور صبح ایکسرسائزز کرنے کے بعد آپ نے کچھ وٹامنز لینے ہیں جس میں وٹامن D3، B12، B1 اور اومیگا 3، یہ مختلف وٹامنز اور منرلز آپ نے صبح لینے ہیں۔ شام کو جب ایکسرسائزز آپ کریں گے تو اس کے بعد آپ میگنیشیم، کاپر، B6 اور زنک، یہ ساری دوائیاں آپ لیں گے۔ تو ناظرین، اگر آپ یہ ایکسرسائزز باقاعدگی سے کریں گے تو انشاءاللہ صرف 1 ہفتے میں آپ بالکل ٹھیک ہو جائیں گے، لیکن آپ 5 منٹ کے اندر اندر آپ اپنے درد پر ان ایکسرسائزز کی مدد سے قابو پا سکتے ہیں۔
नाज़रीन कॉपर जो है वो मुख्तलिफ़ ग़िज़ाओं में पाया जाता है, जिसमें सी फूड है, जिसमें बादाम है, सूरजमुखी के बीज हैं, चना है, दाल चना है, मशरूम है, काजू है और ब्लैक चॉकलेट है। इसके अलावा जो सुरख गोश्त होता है जिसको रेड मीट कहते हैं, ऑर्गन मीट होता है जिसमें गुर्दे हैं, जिसमें जिगर है, इनके अंदर बहुत ज़्यादा पाया जाता है। इनको इस्तेमाल करने से आप अपने जिस्म में कॉपर की या तांबे की कमी को पूरा कर सकते हैं। अगर आपको शार्टिक पेन हो रही है, इसका मतलब ये है कि आपके जिस्म में कॉपर की काफ़ी ज़्यादा कमी है, तो इसके लिए आप सप्लीमेंट भी ले सकते हैं जिसको कॉपर ग्लाइसिनेट कहते हैं या कॉपर ग्लूकोनेट कहते हैं। ये दोनों 3 मिलीग्राम की ताकत में या 2 मिलीग्राम की ताकत में मौजूद होते हैं। आपने 1 महीने तक 2 मिलीग्राम को बढ़ाते हुए 20 मिलीग्राम तक लेके जाना है और आस्ता आस्ता कम करते हुए 3 महीने में इसको 2 मिलीग्राम तक या 3 मिलीग्राम तक वापस लेके आना है। इस तरीके से आप अपने जिस्म में कॉपर की कमी को पूरा कर सकते हैं। नाज़रीन अगर आपको ये वीडियो पसंद आई है तो इसको ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें ताकि ये इन्फॉर्मेशन सब लोगों तक पहुँचे। इसके अलावा ज़्यादा से ज़्यादा लाइक भी करें, इससे हमारी हौसला अफजाई होती है, और सब्सक्राइब करना बिल्कुल मत भूलें, क्योंकि इससे ये होगा कि अच्छी अच्छी वीडियो जो मैं फ्यूचर में मुस्तकबिल में बनाऊँगा वो आप तक पहुँच पाएंगी।